औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन, मैं हूँ कामरान सलीम रिजवी सूरज गिरहन की एस्ट्रोलॉजी वीडियो के साथ कि होरोस्कोप की दुनिया में ये सूरज ग्रहण जो है आपके बुरूज के ऊपर क्या असरात डालेगा, इस दौरान कौन सी एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए और जो आपको समरात मिल रहे हैं वो आपके ऊपर कैसे असरअंदाज होंगे। ये बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी देगा 4 ज़ोडिकल साइन को। आज हम बात करेंगे उन 4 बुरूज के ऊपर जिनको ये चांद गिरा सूरज ग्रहण जो है वो पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है और वहां पे उसकी बहुत सारी चीजें बेहतर होनी चाह रही हैं, मगर कुछ एहतियाती तदाबीर भी अपनानी होगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाएं ताकि हर आने वाली जो वीडियो है वो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। आगे बढ़ते हैं। सूरज ग्रहण का जो दौरानिया होगा ओवरऑल वो तकरीबन 5 घंटे 10 मिनट 20 सेकंड का होगा और इसका जो आगाज है पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक 8:42 20 सेकंड पे ये शुरू हो जाएगा। शुरू भी जो है अगर हम देखें तो 8 और 8 के जिसको अगर कैलकुलेट करते हैं तो 8 बन रहा है। 8 घंटे हैं, अगर वो 42 को और 20 सेकंड को जमा करते हैं तो वो भी अदद जो है वो 8 बनते हैं। तो 8 फिर 8 से ही स्टार्ट हो रहा है। जोहल का साल है और जोहल की एनर्जी पैटर्न का साल है और बहुत सारे लोगों को ये समरात देती नजर आ रही है। इस दौरान हमें अपने रब से राब्ता मजबूत करना चाहिए। ये 4 ज़ोडिकल साइन का आज हम जिक्र करने वाले हैं, इनको ये समरात देगा, मगर इनको जो एहतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए, अपना राब्ता अपने रब से जोड़ना चाहिए। ये असरात तकरीबन जब ये सूरज ग्रहण लगना होता है ना 15 दिन पहले से स्टार्ट हो जाते हैं और अगले 15 दिन तक इसके असरात रहते हैं, चाहे वो नहस हो चाहे वो मुस्बत हो। तो आज हम बात करने वाले हैं 4 ज़ोडिकल साइन के ऊपर। सबसे पहले हम बात करेंगे एरीज के ऊपर। एरीज ख़वातीन और हज़रात के लिए कि उनके घर में ये सूरज ग्रहण का आगाज 8 अप्रैल को हो रहा है। 8 अप्रैल एरीज का है, रूलर अपना ज़ोडिकल साइन की डेट्स हैं। तो इस दौरान उनके लिए बहुत सारी चीजें बेहतरी की जानिब लेकर आएगा। उनके अंदर पॉजिटिव एनर्जी चार्ज होगी। उनकी जो प्रॉब्लम चल रही थी, जो उनके मुश्किलात चल रही थी, जो उनकी रुकावटें चल रही थी, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान थे, उनसे अब वो निजात हासिल कर लेंगे। इस दौरान उनकी माली हालात बेहतर होंगे, बेहतरी की उम्मीद पैदा होगी। इसके अलावा उनकी जो इज्जत है, उनकी जो रिस्पेक्ट है उसमें इजाफा होगा और उनकी जिंदगी में जो एक ऐसा इशू चल रहा था कि उनसे कोई प्यार करने वाला नहीं है, जो उनसे मोहब्बत करने वाला नहीं है, उसमें भी बेहतरी आएगी और उसके बाद इनको बहुत सारी खुशियां मिलेंगी। मगर एक चीज है, इन्हें कोई भी ऐसी चीज बाय नहीं करनी जिसका ताल्लुक रोड एलिमेंट से, यानी कि गाड़ी खरीदने के ऊपर अगर हम बात कर लें, गाड़ी खरीदने के लिए अच्छा वक्त नहीं है। आपकी आमदन बढ़ेगी, समरात मिलेंगे, फवायद मिलेंगे, मगर आप गाड़ी वगैरह की खरीदो फरोख्त बेशक ना करें। कम से कम 23 अप्रैल तक, 23 अप्रैल के बाद आप खरीद सकते हैं। 23 अप्रैल तक आपको एहतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए। आगे चल के मैं आप तमाम 4 ज़ोडिकल साइन को ये मैं बता दूंगा कि इस सूरज ग्रहण के जो असरात आपको मिल रहे हैं पॉजिटिव, मगर इस दौरान आपको एहतियाती तदाबीर कौन सी अपनानी है और कौन सी चीजों का सदका करना है वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। उसके बाद आगे हम चलते हैं जी दूसरे ज़ोडिकल साइन के ऊपर, वो है जेमिनी, बुर्ज जौजा। साल का पहला सूरज ग्रहण उनके लिए जो है ना बहुत पॉजिटिव एनर्जी लेकर आ रहा है। उनकी आमदनी में इजाफा होएगा और अगर वो किसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो ये उनके लिए बेहतरीन वक्त होगा। उनकी रुकावटें दूर हो रही हैं। उनके कैरियर के हवाले से, यानी कि अगर कोई प्रमोशन वगैरह थी या और कुछ मामला थे वो सॉल्व होते नजर आ रहे हैं और उनकी आमदनी की जो चीजें हैं वो बढ़ेंगी। उनकी आमदनी में भी अच्छी खबरें आएंगी, उनकी आमदन में इजाफा होगा। गैर मुतवक्की, यानी कि सोच नहीं सकते थे कि यहां से पैसे आएंगे, मगर वहां से भी पैसे आ रहे होंगे। और उस दौरान अगर आपका स्टॉक एक्सचेंज का बिजनेस है या फिर किसी और ट्रेड के शोबे से हैं, इंटरनेशनल ट्रेड, तो वहां से भी आपको अर्निंग अच्छी खासी होगी। इस दौरान आपने अपना राब्ता रब से मजबूत रखना है। हो सकता है नजर बद का सामना आपको हो, नजर बद लग सकती है। इस दौरान आपको एहतियाती तदाबीर जरूर अपनानी चाहिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तीसरे ज़ोडिकल साइन के जानिब, वो है लियो। लियो ख़वातीन और हज़रात के लिए ये पहला जो सूरज ग्रहण है ये बहुत सारी पॉजिटिव चीजें लेकर आएगा। इस दौरान आपकी आमदनी में मुस्बत असरात आएंगे, आपको आमदनी बढ़ने के ज़राए दिखेंगे, आप के साथ ऐसे लोग अटैच होंगे कि आपकी आमदनी में इजाफा होगा
اور ساتھ ساتھ آپ کی عزت میں اور وقار میں بھی اضافہ ہوتا دیکھیں گے. اور کچھ ایسے دوست ہوں گے یا پھر ایسے کاروبار کی تبدیلیاں ہوں گی جو بیرون ملک سے منسلک ہوں گی، تو وہاں سے آپ کی جاب کا ایشو ہے وہ حل ہو جائے گا، کاروباری معاملات میں تبدیلیاں آئیں گی، اور اس دوران آپ کے پیرنٹس، آپ کے والدین آپ کو سپورٹ کرتے نظر آئیں گے، اور یہ ساری چیزیں آپ کو پازیٹیوٹی کی جانب لے کر جائیں گے. اچھا جی، اس کے بعد یہ ساری چیزیں تو مل رہی ہیں، آپ کو اپنا رابطہ رب سے مضبوط کرنا ہے. میں آگے چل کے آپ کی ریمیڈی سے بتاتا ہوں. یہ سارے پازیٹیو سائن ہوں گے. ایک، آپ کی آمدنی بڑھے گی، آپ کی عزت بڑھے گی، آپ کی ہمت اور حوصلہ بڑھے گا، آپ کے ساتھ لوگ پیار کریں گے، آپ کے پیرنٹس آپ کو سپورٹ کریں گے. ان 4 زوڈیکل سائن کو یہ پازیٹیو انرجیز دے رہا ہے یہ سورج گرہن. کیوں دے رہا ہے؟ کیونکہ ایریز میں ہے اور ساتھ میں سیٹرن ایئر چل رہا ہے، اور سیٹرن کی پازیٹیو انرجی ان کو منتقل ہو رہی ہے. کیونکہ اس سے پہلے اپریل میں کافی سارے پلانٹس نے اپنی موومنٹ کی، اس کی انرجیز بھی چارج ہو چکی ہیں، تو جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوں گی. آگے بڑھتے ہیں چوتھے زوڈیکل سائن کی جانب، وہ ہیں سیگیٹیریس، برج کوس. کوس والے جو خواتین و حضرات ہیں نا، ان کو یہ سورج گرہن کے پازیٹیو اثرات ملیں گے. ایک تو ان کی ورکنگ پلیس کے اوپر کام کرنے والی کی جگہ پہ بہت رسپیکٹ ملے گی، ان کے ساتھ اچھے لوگ جڑیں گے جو ان کے کام کو سراہیں گے، کام کی وجہ سے ان کی عزت بڑھے گی، کام کی وجہ سے انہیں بہت پذیرائی ملے گی. اس کے علاوہ کام میں محنت کی، جو آپ محنت کر رہے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، اس میں مالی فوائدات ملیں گے. اور آپ کا جو بزنس آپ سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جو کوئی بھی آپ پروجیکٹ بنا رہے ہیں، وہ کافی امکانات ہیں کہ اس میں آپ کی جو چیزیں ہیں وہ بڑھیں گی. اس طرح آپ کو اتنی کامیابی ملے گی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. وقتی طور پہ سلو ہے، مگر یہ سلو ٹو اسٹڈی ٹو ون دا ریس والا سیٹ اپ ہے کہ آپ جو آہستہ آہستہ محنت کر رہے ہیں، یہ آگے بڑھ کے آپ کی ترقی کا جو ہے سیڑھیاں ہیں، ترقی کی سیڑھیاں آپ چڑھ رہے ہیں. تو اس دوران آپ کی پازیٹیو انرجی چارج ہو رہی ہے. تو اس دوران اپنا رابطہ اپنے رب سے مضبوط رکھنا چاہیے، اور کام کے اوپر آپ جو توجہ دے رہے ہیں وہ بہت پازیٹیو انرجی ہے. اس دوران یہ ساری چیزیں تو ہوگی، میں نے آپ کو بتا دی. آگے بڑھتے ہیں احتیاطی تدابیر اور سورج گرہن کے دن سر انجام دینے والے عوامل. کون سے ایسے عوامل ہیں جو ہمیں سر انجام دینے چاہیے؟ سب سے پہلے تو نماز خسوف ادا کرنی چاہیے، نماز خسوف ادا کرنی چاہیے. اس دوران جو ہے لمبی لمبی آیات کی تلاوت کریں، اور ساتھ میں استغفار کریں. اور قرآن کریم کی جو یہ 2 رکعت ادا کرنے کے بعد آپ نے جو سورہ مبارکہ پڑھنی ہے، ان میں سب سے پہلے سورہ الباروج کو پڑھیں، اور اس کے بعد سورہ الشمس کو پڑھیں. اور ان خواتین کے لیے جو پریگننٹ ہیں، ان 4 زوڈیکل سائن سے جن کا تعلق ہے، انہیں چاہیے احتیاطی تدابیر اپنائیں. کوئی بھی ایسی چیزیں جن سے کپڑا کاٹا جائے، کینچی ہے، چھری ہے، چاقو ہے، بلیڈ ہے، اس طرح کے ایلیمنٹ سے تھوڑا سا دور رہیں. یہ جو 5 گھنٹے 10 منٹ 20 سیکنڈ کا دورانیہ ہوگا، اس دوران آپ نے ان چیزوں سے بچنا ہے. اور اس کے بعد جو آپ کو صدقات کرنے چاہیے، اس دوران آپ کو جو ہے سیاہ کپڑا، آنکھوں کی ادویات، سیاہ رنگ کے جوتے، اور گوشت، پکا ہوا سالن، اور اس طرح کی کچھ چیزیں آپ صدقہ کر سکتے ہیں. چائے کی پتی بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ہوگی. وہ چیزیں جن کا تعلق جو ہے سیاہ رنگ سے ہے، وہ آپ کریں. انشاءاللہ تعالی اس تمام نیگیٹیوٹی کے جو کریٹ ہوگی اس کے اثرات سے بھی آپ محفوظ رہیں گے. ویسے تو آپ کو پازیٹیو انرجی مل رہی ہے برج ایریز، برج حمل کو، اور برج جوزا کو، اور برج اسد کو، اور برج کوس کو، 4 زوڈیکل سائن کو یہ پازیٹیو انرجی مل رہی ہے. مگر ساتھ میں احتیاطی تدابیر کو اپنانا ضروری ہے، اور اپنا رابطہ اپنے رب کے ساتھ جوڑنا بہت ضروری ہے تاکہ ہم آگے کامیاب ہو سکیں. اس یقین کے ساتھ آپ سے اگلی ویڈیو تک ہم اجازت چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں گے، اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ضرور دعا کریں. اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کے لیے خیر کا دن لے کر آئے. اللہ تعالیٰ علم نافع بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتے ہیں. اللہ نگہبان.